अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत अहम बात ज़हन में रख लीजिए कि अल्लाह ताला मज़हब नहीं देखते, अल्लाह ताला मेहनत देखते हैं। कोई भी मज़हब का इंसान अगर मेहनत करता है दिल लगी के साथ में, अल्लाह ताला के कुदरत का जो मेयार है उसके ऊपर पूरा उतरता है तो अल्लाह ताला उसको उसका फल देते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं लैसा लिल इंसान इल्ला मा सअ। इंसान जितनी कोशिश करता है, जो कोशिश करता है उसी का उसको फल मिलता है, उसी के लिए के मुताबिक उसको मिलता है। यहाँ अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि अल्लाह ताला मुसलमान जो है वो मेहनत करे तो उसको देता है या उसको ज़्यादा देता है। अल्लाह ताला ने मदद का वादा ज़रूर फरमाया है, लेकिन वो आप जो ईमान और जज्बे की जो शिद्दत होती है उसकी बुनियाद पे वो जो मेहनत की या जो बज़ाहिर जो अफरादी क़ुव्वत होती है उसकी कमी जो है वो अल्लाह ताला पूरी कर देते हैं। लेकिन ओवरऑल दुनिया का कुदरत का एक असूल है, कानून है कि अगर कोई गैर मुस्लिम है वो कोशिश मेहनत करता है तो अल्लाह ताला उसको उसका फल दे देते हैं। अगर कोई मुसलमान मेहनत कोशिश करता है, जिस चीज़ की मेहनत कोशिश करता है उसको अल्लाह ताला फल दे देते हैं। लिहाजा जहन में ये चीज़ रख लें कि जो आपने बोना है वही आपने काटना है। अगर आप मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे तो फिर जाके आगे एक मेयार पे पहुँचेंगे, तो फिर भी आगे जाके चांसेस होंगे कि वो किसको कामयाबी मिलती है, किसको नाकामी मिलती है, या वो कौन किस लेवल तक पहुँचता है। एक कहानी सुनाते हैं आपको एक शख्स की, और उससे रिलेटेड जो है ये बातें जो है आप रिलेट कर लीजिएगा और बाद में भी इनको थोड़ा सा जिक्र करेंगे। एक इंसान था, मैथ्यू उसका नाम था। उसने वो दुनिया का एक परेशान तरीन इंसान एक वक्त में रहा और बाद में वो दुनिया का खुश तरीन इंसान बना। कैसे हुआ कि बचपन में उसने जंग के हालात देखे, उसने लाशें देखी, मौतें देखी। उसके जो है उसका वालिद जो था गुरबत में फ़िलासफ़र था, वो फुलदा रहता। यानी कि उसने बड़ी बड़ी मसाइल, बड़ी बड़ी तकलीफ़ें, बहुत जो हालात जो है ना सख्त किस्म के वो उसने फ़ेस किए। दूसरी जंग अज़ीम के हालात थे शायद। तो उसने उसकी नेचर जो है उसके दिमाग में अफसरदगी जो है उसके दिमाग का हिस्सा बन गया। उसने कई दफ़ा ख़ुदकुशी की कोशिश की, लेकिन उसने ख़ुदकुशी की प्लानिंग की, सोचा, लेकिन फिर भी वो अपनी एफ़र्ट जो है, मेहनत जो है उसकी तरफ भी गामज़न रहा। यहाँ तक कि उसने PhD भी कर ली। उसके बाद उसके कुछ हालात जो है रिलैक्स हो गए, उसको जॉब भी मिल गई, उसको जो है गाड़ी भी मिल गई, सारी सहूलियात जो हैं वो उसको मिली। लेकिन उसके जो अंदर का दुख था वो कम नहीं हो रहा था। उसका जो नेमतें थी, जो चीज़ें थी, उनसे भी उसका दिल उचाट था, क्योंकि उसने पहले के बुरे हालात ही इतने देख लिए थे कि उसके जहन में वही बार बार आते रहते थे। यहाँ तक कि उसने जो है मुख्तलिफ लोगों का जो है काम कार हर चीज़ छोड़ छाड़ के, तो कभी मस्जिद, कभी मंदिर, कभी चर्च, कभी रेगिस्तान, कभी पहाड़, मुख्तलिफ जगहों पे वो जो है वो दुनिया का मुशाहदा और लगन के दुनिया जो है सुकून की तलाश में वो फिरता रहा कि दुनिया में लोग कैसे जो है बस रहे हैं, कैसे जी रहे हैं। जब उसने सब कुछ छोड़ दिया, कई साल दुनिया से कटा रहा, भूख में रहता, बार बार वो एक जगह बैठा है, भूखा ही बैठा रहता। कभी चला गया करीब गांव से कुछ खाने पीने के लिए ले आया, फ़कीरों की तरह, जोगियों की तरह के हालात भी उसने जिए। जब उसने ये सारा कुछ देख लिया तो कई सालों के बाद दोबारा वो ज़िंदगी की तरफ लौटा। उसने अपनी जो ख्वाहिशात थी उनको जो है, उनकी मौत जो है, उसने ख़ुदकुशी की बजाय उसने अपनी ख्वाहिशात जो है उनको मौत जो है वो दे दी। उसने फिर दोबारा उसका जो है तजर्बात किए गए, उसको देखा गया, तो वो दुनिया का खुश तरीन इंसान जो है, मुतमईन इंसान जो है वो साबित हुआ। उसके ऊपर तजर्बात किए गए, उसमें गम के हार्मोन्स उसके अंदर नहीं थे। ये नहीं कि उसमें पैदा नहीं हो सकते थे, पैदा हो सकते थे, लेकिन पैदा नहीं होते थे। क्या वजह कि उसने ख़ुदकुशी करने की बजाय अपनी जो है ख्वाहिशात जो हैं, खौफ जो है, उनको खुद से उसने कत्ल कर दिया, उनकी ख़ुदकुशी कर ली। उसने अपनी ज़ात को मिटा के दोबारा वो दुनिया की तरफ आया। उसने फिर एक किताब लिखी। उसने वो किताब जो है उससे जो कमाई होती थी वो भी उसने फ़लाह के कामों के लिए लगाई, चैरिटी के लिए कामों पे, दुनिया से चैरिटी वो भी उसने फ़लाह के कामों के लिए ऊपर लगाई। अपना आप योगा वगैरह करता, जो दूसरी जो है सारी चीज़ें जो दुनिया से रिलैक्सेशन की वो इस
سائڈ پہ اس نے فوکس کیا. یعنی کہ کہنے سے مراد یہ ہے کہ بعض اوقات انسان جو ہے جو چیزیں سمجھ رہا ہوتا ہے کہ اس کو سکون دیں گی، ان کو چھوڑ کے پھر اس کو سکون ملتا ہے. ان کو اس کی اہمیت جو ہے وہ ختم کر دے تو پھر اس کو اس کی اہمیت ملتا ہے، اس کا جو ہے سکون ملتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا ہمیں ایک سبق بھی دیا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَمَلْ حَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ، دنیا کی زندگی کھیل تماشے سے بڑھ کے نہیں ہے. جیسے کھیل تماشے میں آپ بہت سارے سکور کر لیں، بہت سارے گول کر لیں، وقتی طور پہ ہوتا ہے، بعد میں پھر دوبارہ وہ ختم ہو جاتا ہے. کوئی وقتی ان کی کوئی ظاہر جو ہے وہ ایک فکس کوئی کوانٹٹی یا تعداد آپ کے سامنے آپ کے بینک میں نہیں جمع ہو سکتی. یہ میں بڑے گول جو ہیں جو ٹورنامنٹ جو ہیں جو ورلڈ کے ہو رہے ہیں ان کی بات نہیں کر رہا، لیکن ان کو بھی دیکھا جائے تو بعد میں وہ بھی سارے ختم ہو جاتے ہیں، صرف ذہن کی ایک سوچ رہ جاتی ہے. اسی چیز کو دنیا کو کہا گیا ہے کہ یہ عام طور پہ کہ یہ جیسے ایک مکڑی کا جالا بے اہم ہوتا ہے، جیسے مچھر کا پر جو ہے وہ بے اہم ہوتا ہے، جیسے کوئی مردہ جانور مردہ بکری بے اہم ہوتی ہے، اس طرح سے دنیا کی کو جو ہے اسلامی نقطہ نظر سے دنیا کو اس طرح سے کہا گیا ہے کہ جو انسان ہے اگر دنیا کو اپنے ذہن میں بہت زیادہ سوار کر لے گا تو وہ اس کے لیے بے سکونی کا باعث بن جاتی ہے. اگر دنیا کی محبت ہے، وہ جیسے پانی، دریا کا پانی جو ہے کشتی کے اندر چلا جائے تو اس کو ڈبو دیتا ہے، اسی طرح دنیا کی محبت جو ہے انسان کے دل میں چلی جائے، اس کو جکڑ لے تو پھر اس کو اچھائی برائی کی تمیز وہ بھول جاتی ہے. پھر وہ اس کو کوئی چیز مل جائے، پہلے ڈھونڈنے کی خواہش رہتی ہے، پھر مل جائے تو پھر اس کو بچانے کی خوف پیدا ہو جاتا ہے، اس کے چھن جانے کا ڈر رہتا ہے، اور اگر کچھ ٹائم گزر جائے تو پھر نئی چیزوں کی تلاش میں وہ نکل پڑتا ہے. یہ اس کو بے چین رکھتی ہے. وہ بار بار جو ہے پہلے اس کو یہ ہوتا ہے کہ اس کو روٹی روزی مل جائے، پھر اس کو ہوتا ہے کہ یہ روزی روٹی کم ہے، زیادہ ہو جائے، پھر وہ عہدوں کی تلاش، پھر وہ مزید ترقی. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ نہیں کرنی چاہیے، ترقی کرنے کے لیے چیزیں بھی ضروری ہیں، لیکن اس ترقی میں اپنا سکون، دوسروں کا سکون وہ ختم کر دینا، اسلام، دین، قاعدے قانون وہ بھلا دینا، یہ غلط بات ہے. کہ ہمارے ملک میں، دنیا میں اکثر لوگ رشوت جو ہے جو دوسری ایسی چیزیں جو ہیں اس کی وجہ سے، رشوت خاص کر جو ہے اس کی وجہ سے انہوں نے دوسرے انسانوں کا جینا حرام کیا ہوا ہے. بہت ساری دوسری برائیاں ایسی ہیں کہ جن کی وجہ سے انہوں نے دوسرے انسانوں کے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں. منافع خوری ہے، آپ ذخیرہ اندوزی ہے، دوسروں کی حق تلفی ہے، یہ ساری چیزیں اس میں مختلف پولیس کے محکمے آ جاتے ہیں، مختلف لوگ جو ہیں بے شمار جو ہے یہ ٹیکس کے محکمے ہیں، چھوٹے چھوٹے کئی محکمے ہیں، انہوں نے انسانوں کا جینا جو ہے وہ حرام کیا ہوا ہے. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ، لیکن ان لوگوں کو یہ ذہن میں رکھ لینا چاہیے کہ ٹھیک ہے دولت جو ہے، پیسہ جو ہے وہ انسان کو سہولیات دے سکتا ہے، لیکن سکون کے لیے ان کو اپنے ضمیر کی آواز سننی پڑے گی. تو اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے ہدایت، نیکی کی توفیق دے اور ہمیں شریر لوگوں کے شر سے بچائے، اور ہمارے ملک کا، سب کا نام جو ہے وہ بلند کرے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے گا، کسی تک پہنچے گی، ہو سکتا ہے وہ اس کو مجھ سے بھی زیادہ بہتر طریقے سے دوسروں تک یہ بات پیغام پہنچا سکے. اور کمنٹس میں اگر کوئی اچھی بات سمجھتے ہیں تو وہ بھی بتائیے گا جو میرے لیے، دوسروں کے لیے مزید بہتری کا سبب بنے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنے قریبی لوگ جو ہیں ان کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو جی.